बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। आप हमेशा मेरे कपड़े उठाकर क्यों बांट देती हैं? कभी ताहा और मायरा के कपड़े नहीं दिए। मेरे साथ आपकी क्या दुश्मनी है? मैंने गुस्से से मामा की तरफ देखते हुए पूछा। वो इस वक्त अपने कमरे में बैठी सेल फोन पर ड्रामा देख रही थी जब मैं दहाड़ती हुई उनके कमरे में आई। अब कौन से तुम्हारे कपड़े गुम हो गए हैं जो चीख रही हो? फोन पर नजर जमाए मामा ने लापरवाही से पूछा। मेरे चीखने चिल्लाने से बिल्कुल बेनियाज फोन पर मसरूफ थी। मेरा रेड सूट जो पिछले महीने ही बनवाया था वो कहाँ है? तुम्हारी अलमारी में ही होगा। बदस्तूर फोन पर नजरें जमाए उन्होंने जवाब दिया। अगर अलमारी में होता तो आपसे पूछती। सकीना से पूछा तो वो कहती है कि आपने कल चंबेली बुआ को मेरे बहुत से पुराने कपड़े दिए हैं। मैंने सवालिया नजरों से पूछा। पुराने कपड़े दिए थे? हो सकता है उनमें वो सूट भी दे दिया हो। इसमें इतना चिल्लाने की क्या जरूरत है? नर्म लहजे से मामा ने पूछा। मेरा नया सूट जो सिर्फ एक बार पहना था आपने उठाकर किसी और को दे दिया और कहती हैं इसमें चिल्लाने की क्या बात है? उनके अनजान बनने पर मैं एक एक लफ्ज चबाते हुए बोल रही थी। तुम्हारे पास कपड़ों की कमी है? कोई और पहन लो, मामा ने मशवरा दिया और दोबारा फोन पर ड्रामा देखने में मसरूफ हो गई। अब की बार चंबेली बुआ कपड़े लेने आई तो मैं खुद उन्हें गेट से उठाकर बाहर फेंक दूंगी। अपने कमरे में आकर अलमारी से कपड़े निकालते हुए मैं गुस्से में मुसलसल बड़बड़ा रही थी। मेरे कपड़ों से न जाने मामा को क्या जिद है जो उठाकर बांट देती हैं। अब मैं अपनी अलमारी को ताला लगाऊंगी। उस समय बड़बड़ाते हुए मेरे जहन में अलमारी को ताला लगाने की तरकीब आई। क्या हुआ है? इधर उधर क्यों टहल रही हो? मायरा कमरे में दाखिल हुई तो मुझे कमरे में टहलते देखकर हैरत से पूछने लगी। मामा ने एक बार फिर मेरे कपड़े उठाकर चंबेली बुआ को दे दिए हैं। सुबह यूनिवर्सिटी में जो सूट पहनकर जाना था पुराना समझकर मामा ने वो नया सूट भी दे दिया है। अपने बेड के करीब खड़े होकर मैंने उसे बताया। इसमें गुस्सा करने वाली क्या बात है? हम दोनों कल बाजार जाती हैं और अच्छे से कोई ड्रेसेस खरीद कर ले आती हैं। मायरा ने कल के हवाले से प्रोग्राम तरतीब देते हुए कहा। कल यूनिवर्सिटी से भी छुट्टी है, इसीलिए इत्मीनान से शॉपिंग करूंगी। उसकी हाँ में हाँ मिलाते हुए मैंने कहा। कब तक सोना है? आप जाग भी जाओ, नाश्ता कर लो। मामा रेडी हो रही हैं बाजार जाने के लिए। तुमने भी रात को कहा था ना कि जाना है, अब उठ जाओ। मायरा ने मुझे जगाते हुए कहा। मैं उठना चाह रही हूँ लेकिन मेरा पूरा जिस्म दर्द कर रहा है। ऐसा महसूस हो रहा है कि बुखार हो गया है। मैंने तकलीफ की शिद्दत से कराहते हुए जवाब दिया। मायरा ने आगे बढ़कर मेरी पेशानी को छूकर देखा। अरे, तुम्हें तो बहुत तेज बुखार हो रहा है, वो परेशानी से बोली। इसीलिए चाहने के बावजूद भी मुझसे उठा नहीं जा रहा था। मैंने आंखें बंद करते हुए जवाब दिया। ऐसा करो कि तुम उठो और हाथ मुंह धो लो। हेलो, मैं तुम्हारे लिए कुछ नाश्ते के लिए लेकर आती हूँ और इसके बाद बुखार की मेडिसिन देती हूँ। तुम जल्द ही ठीक हो जाओगी। आज पापा को कोई ज़रूरी काम था इसीलिए वो ऑफिस चले गए हैं, वरना मैं उनसे कहती कि वो तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाते। ये तुम्हें अक्सर बुखार क्यों हो जाता है? अच्छी तरह से तुम्हारा चेकअप करवाएं। हाथ पकड़कर मुझे बिस्तर पर बिठाते हुए उसने कहा। तुम मेडिसिन ले आओ, मैं मुंह धो लेती हूँ। बेड से उठते हुए मैंने कहा। मुंह हाथ धोकर कमरे में वापस आई तो मायरा मेरे लिए नाश्ता ले आई। चाय के साथ ब्रेड का एक स्लाइस लेने के बाद मैंने मेडिसिन ली और दोबारा लेट गई। अभी तुम आराम करो, शाम तक तुम्हारी तबीयत बेहतर हो जाएगी तो हम फिर बाजार चले जाएंगे। कंफर्टर मेरे ऊपर सही तरह से रखते हुए मायरा ने कहा तो मैंने असबात में सर हिला दिया। शाम तक बुखार तो उतर चुका था लेकिन कमजोरी की वजह से बाजार जाना मुमकिन नहीं था, इसीलिए मैंने इनकार कर दिया। तुम्हारे लिए मैं कुछ ड्रेसेस ले आऊंगी, उम्मीद है तुम्हें पसंद आ जाएंगे, वरना चंद दिन बाद हम दोनों दोबारा शॉपिंग के लिए चली जाएंगी। मेरे इनकार पर मायरा ने मुझे तसल्ली देने के लिए कहा। सुबह भी तबीयत कुछ खास बेहतर न थी, इसीलिए यूनिवर्सिटी से छुट्टी कर ली। शाम तक मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी, इसीलिए रात के खाने पर डाइनिंग हॉल में आ गई जहां बाबा भी मौजूद थे। इस वक्त वो ट्रैक सूट में मलबूस कोई खलंडरे से नौजवान दिखाई दे रहे थे। हेलो माय यंग पापा, उनके करीब पहुंचकर तारीफी नज़र से उन्हें देखते हुए मैंने कहा। थैंक यू लिटिल गर्ल, तुम बहुत अच्छी हो जो अपने बूढ़े पापा की तारीफ करती रहती हो। उन्होंने मुस्कुराकर मेरा शुक्रिया अदा किया।
ویسے آپ یہ بتا سکتی ہیں کہ پاپا کو اتنا مکھن لگانے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ ہال میں داخل ہوتے ہوئے تاہا نے مسکرا کر پوچھا۔ میں اپنے باپ کو مکھن کیوں لگاؤں گی؟ ابھی ماشاءاللہ سے میرے پاپا بالکل ینگ ہیں، تم کیوں جیلس ہوتے ہو؟ ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کر پیچھے کرتے ہوئے اس پر بیٹھ کر میں نے کہا۔ میرے سامنے والی کرسی پر وہ بھی بیٹھ چکا تھا۔ اب تم دونوں لڑنا مت شروع ہو جانا، آرام سے ڈنر کرو۔ ماما نے میری طرف دیکھتے ہوئے روکا۔ آپ ہمیشہ مجھے ہی کیوں کہتی ہیں؟ ان دونوں کو کیوں نہیں سمجھاتی؟ میں ان کی بڑی بہن ہوں اور میرا ادب و احترام کیا کریں۔ ماما کے ٹوکنے پر میں نے تپتے ہوئے کہا۔ وہ ہمیشہ سے ایسی ہی تھی، کبھی بھی دونوں چھوٹوں کو نہ ڈانٹتی تھی بلکہ ہر بار مجھے ہی ہر بات سے روکتی رہتی تھی۔ میں نے تم دونوں کو لڑنے سے منع کیا تھا، صرف تمہیں نہیں کہا تھا، اور اگر تمہیں کہا بھی تھا تو غلط نہیں کہا تھا، کیونکہ تم ہر وقت لڑنے کے لیے کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈتی رہتی ہو۔ ماما نے میرے اونچا بولنے پر خون خار نگاہوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ارم بیٹا، بات بات پر لڑنا کیوں شروع ہو جاتی ہو؟ یہ تمہارے چھوٹے بہن بھائی ہیں، ان کے ساتھ پیار محبت سے رہا کرو اور ہر بات پر غصہ مت کیا کرو۔ بابا نے پیار سے میری طرف دیکھتے ہوئے مجھے سمجھانے کے لیے کہا۔ اوکے بابا۔ بات کو مزید آگے بڑھانے سے بہتر میں نے خاموش ہو جانا بہتر سمجھا۔ نہ جانے ایسا کیوں ہوتا تھا کہ ہر بات پر آپے سے میں باہر کیوں ہو جاتی تھی۔ غصہ ہر وقت میری ناک پر دھرا رہتا تھا۔ میں اپنی اس عادت سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن اس پر قابو پانا بہت مشکل تھا۔ یونیورسٹی میں سال کا اختتام چل رہا تھا۔ اس کے لیے یونیورسٹی میں پارٹی کا اہتمام کیا گیا تھا۔ سب اسٹوڈنٹس کی طرح میں بھی پارٹی کے حوالے سے بہت پرجوش تھی۔ ماہرہ کے ساتھ بازار جا کر میں نے خوبصورت ڈریس خریدا، اس کے ساتھ میچنگ چوڑیاں، جیولری اور جوتے بھی خریدے۔ میں چاہتی تھی میرا ڈریس سب سے خوبصورت ہو، اسی لیے بہت سی دکانوں پر گھومنے کے بعد ایک ڈریس پسند آ گیا جو میں نے خرید لیا۔ پارٹی کے روز میں پارلر سے تیار ہوئی۔ جب یونیورسٹی کے گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو ہر کوئی تعریفی نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ آج تم بہت پیاری لگ رہی ہو، میری بیسٹ فرینڈ نے کہا تو مسکراتے ہوئے میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ پارٹی کے فوراً بعد میں سب کی نگاہوں کا مرکز بنی رہی۔ شام کو واپسی ہوئی۔ میں بہت تھک چکی تھی، اسی لیے فوراً سے اپنے کمرے میں آ گئی۔ اپنے کمرے میں آتے ہی الماری کھول کر میں نے ایک ہلکا پھلکا سا لان کا سوٹ نکالا۔ اس بھاری سے ڈریس کی وجہ سے میں بہت تھک چکی تھی۔ کپڑے تبدیل کر کے میں خود کو ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھی۔ سارا دن اونچی ہیل کا جوتا پہننے کی وجہ سے اب پاؤں بھی بہت تھک چکے تھے، اسی لیے میں نے سونے کے لیے لیٹنا مناسب سمجھا۔ کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اتنی جلدی کمرے کی لائٹ کیوں آف کر دی؟ مائرہ نے کمرے میں آ کر حیرانگی سے پوچھا۔ میں بہت زیادہ تھک چکی ہوں، اسی لیے اب آرام کرنا چاہتی ہوں، تھکاوٹ بھرے لہجے سے میں نے جواب دیا۔ میں تو تم سے پارٹی کے حوالے سے کچھ باتیں کرنے آئی تھی، لیکن تم بہت زیادہ تھکی ہوئی محسوس ہو رہی ہو۔ کوئی بات نہیں، ہم بعد میں بات کر لیں گے، تم آرام کرو، مائرہ نے کہا اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ امتحانات بہت قریب آ رہے تھے، اسی لیے سب مصروفیات چھوڑ کر میں نے خود کو پڑھائی میں مصروف کر لیا۔ آج میرا پہلا پیپر تھا جو میری توقع کے عین مطابق بہت ہی اچھا ہوا تھا۔ گھر واپس پہنچی تو چمبیلی بوا آئی ہوئی تھی۔ ان کے سامنے میرے ہی کپڑوں کا ڈھیر لگا ہوا تھا جنہیں وہ ترتیب سے رکھتے ہوئے ایک بیگ میں ٹھونس رہی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میں نے ماما کی طرف دیکھتے ہوئے حیرانگی سے پوچھا۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی تو آپ نے میرے کپڑے اٹھا کر دیے تھے، آج پھر دے رہی ہیں؟ ان کپڑوں میں آپ کی مائرہ یا تاہا کے تو کوئی کپڑے شامل نہیں ہیں، ہمیشہ میرے کپڑے ہی کیوں دیتی ہیں؟ میں نے غصیلے لہجے میں پوچھا۔ تمہاری ہم عمر ان کی پوتی اور سائز بھی تقریباً ایک جیسا ہے، اسی لیے دیتی ہوں۔ تم تو ایسے کہہ رہی ہو جیسے تمہارے پاس اور کوئی کپڑے ہی نہیں ہیں۔ ماما نے گھورتے ہوئے مجھے دیکھا اور جواب دیا۔ ان کی آنکھوں میں غصہ دیکھ کر پاؤں پٹکتے ہوئے میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے بیڈ پر لیٹتے ہی نیند آ گئی۔ نہ جانے کب تک سوتی رہی۔ مائرہ نے مجھے جگایا تو آنکھیں ملتے ہوئے میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کیا ٹائم ہوا ہے؟ منہ کے آگے ہتھیلی رکھ کر جمائی روکتے ہوئے میں نے پوچھا۔ مغرب کا وقت ہونے والا ہے اور تم ابھی تک سو رہی ہو؟ مائرہ نے اچنبھے سے پوچھا۔ عموماً میں اس وقت سوتی نہ تھی، لیکن آج طبیعت کچھ بوجھل سی ہو رہی تھی، لیٹتے ہی نیند آ گئی۔ میرے سر میں بہت درد ہے، اسی لیے شاید نیند آ گئی تھی۔ انگلیوں کی پوروں سے سر کو مسلتے ہوئے میں نے کہا۔ ماما کب سے تمہارا پوچھ رہی تھی، اس وقت تمہارے سو جانے پر وہ بھی پریشان ہو رہی تھی، مائرہ نے کہا اور کمرے سے باہر چلی گئی۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اس وقت کیوں سو رہی تھی؟ ماما اس وقت باہر لان میں بیٹھی ٹھنڈی ہوا سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ انہیں لان میں بیٹھا دیکھ کر
میں بھی ادھر آ گئی۔ مجھے دیکھتے ہی ماما نے پوچھا، سر میں درد سا ہو رہا تھا اسی لیے سو گئی تھی؟ ان کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھتے ہوئے میں نے جواب دیا، موسم تو بہت اچھا ہو گیا ہے، لگتا ہے آج بارش ہوگی۔ ہوا کا ایک تیز جھونکا ہمیں چھو کر گزرا تو موسم کے تیور دیکھتے ہوئے ماما نے پیش گوئی کی۔ رات کے پچھلے پہر کی پیاس کی شدت سے آنکھ کھلی تو پانی پینے کے لیے بیڈ سے نیچے اترنا مشکل ہو گیا۔ سارا جسم اکڑا ہوا تھا، شاید بخار ہو گیا تھا جس کی وجہ سے سارا جسم ہی درد ہو رہا تھا۔ اٹھنے کی کوشش میں ناکام ہو کر دوبارہ لیٹتے ہوئے میں نے سوچا، تم ابھی تک سو رہی ہو؟ کل تمہارا پیپر ہے، سونے کے علاوہ کوئی اور کام بھی کیا کرو، ہر وقت میں تمہیں جگانے کی ڈیوٹی ہی دیتی رہتی ہوں۔ آندھی طوفان کی طرح کمرے میں داخل ہو کر مائرہ غصے سے چیخنے لگی۔ مجھے کوئی شوق نہیں ہے کہ ہر وقت سوتی رہوں، میری صحت بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ بخار ہو رہا ہے۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگاتے ہوئے میں نے دھیمی آواز سے جواب دیا۔ کمزوری کی وجہ سے بولنے میں بھی دقت ہو رہی تھی۔ یا اللہ، تمہارا چہرہ تو بخار کی وجہ سے سرخ ہو رہا ہے۔ میرے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کا سارا غصہ ہوا ہو گیا۔ اس کی فکر مندی سے میری طرف بڑھتی ہوئی نظریں، میرا ہاتھ پکڑ کر اس نے کوشش کی کہ دیکھ سکے بخار کتنا ہے۔ اس نے مجھے کہا، کوشش کرو کہ تم کسی طرح سے اٹھ سکو، میں تمہیں نیچے لے کر چلتی ہوں۔ آج میں ماما سے کہتی ہوں کہ وہ تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے ہی جائیں تاکہ پتہ چل سکے کہ تمہیں چند دنوں بعد بخار کیوں ہو جاتا ہے۔ مائرہ نے میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے پریشانی سے کہا۔ ہاں، مجھے تھام کر وہ سیڑھیوں سے نیچے لے آئی۔ کیا ہوا ہے؟ اسے کیوں پکڑا ہوا ہے؟ ناشتہ کرتے ہوئے ماما کا دھیان سیڑھیوں کی طرف پڑا تو وہ اپنی جگہ پر کھڑے ہوتے ہوئے پریشانی سے بولی۔ طاہر اور پاپا بھی مڑ کر دیکھنے لگے۔ سیڑھیوں کے اختتام پر ماما اور پاپا کا کمرہ تھا۔ مائرہ مجھے اس کمرے میں لے آئی۔ مائرہ، اسے کیا ہوا ہے؟ کمرے میں داخل ہو کر ماما نے فکر مندی سے پوچھا۔ وہ ناشتہ چھوڑ کر کمرے میں آ گئی۔ اسے آج پھر پورے جسم میں درد ہو رہا ہے، اٹھ کر چلنا بھی مشکل ہو رہا ہے، مائرہ نے جواب دیا۔ یوں روز روز بخار ہو جانا یا جسم میں درد ہونا اچھی بات نہیں ہے۔ ایسا کرو کہ اس کو جلدی سے ادھر لٹا دو، آج ہم اسے ڈاکٹر کے پاس لے ہی جاتے ہیں۔ پاپا بھی ناشتہ چھوڑ کر کمرے میں آ گئے اور میری حالت دیکھتے ہوئے کہا، میں آج نہیں جا سکتی کیونکہ کل میرا پیپر ہے۔ میں نے نقاہت بھرے انداز میں کہا، کوئی بات نہیں، پیپر کی تیاری واپس آ کر لینا۔ ماما نے مجھے سمجھانے کی کوشش کی، ابھی میڈیسن دے دی ہے، پیپرز کے بعد چیک اپ کروا لوں گی۔ میں نے انکار میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، ماما بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، پیپر کی تیاری بعد میں بھی ہو سکتی ہے۔ مائرہ نے بھی ماما کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہا، آج رہنے دینا، پیپرز کے بعد فری ہو کر پھر چیک اپ کروا لوں گی۔ میں نے ضدی انداز میں انکار کرتے ہوئے کہا تو نہ چاہتے ہوئے بھی سب کو میری بات ماننا پڑی۔ میڈیسن کھانے کے بعد ماما ہی کمرے میں آرام کرتی رہی۔ چند گھنٹوں کے بعد طبیعت کچھ بحال ہوئی تو میں نے پیپرز کی تیاری شروع کر دی۔ نہ جانے میرے ساتھ کیا مسئلہ تھا جو آئے روز میری طبیعت بگڑ جاتی تھی۔ آخری پیپر دے کر گھر واپس آئی تو میں خود کو بہت فریش محسوس کر رہی تھی۔ تمہارے بابا نے ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لے لی ہے، صبح کے وقت پر ریڈی ہو جانا، ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے۔ کمرے کی لائٹ بند کر کے میں نے سونے کے لیے لیٹی تو ماما نے کمرے میں آ کر کہا، اب میں بالکل ٹھیک ہوں، کوئی ضرورت نہیں تھی چیک اپ کی، لیکن اگر آپ کہتے ہیں تو میں صبح تیار ہو جاؤں گی۔ میں نے جواب دیا، اوکے، اب تم سو جاؤ تاکہ صبح تک تمہاری نیند پوری ہو جائے۔ ماما نے مسکراتے ہوئے کہا اور دروازہ بند کر کے کمرے سے باہر چلی گئی۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کے بعد کچھ ٹیسٹ لکھ کر دیے جن کی رپورٹس اگلے دن آنی تھی۔ خدا کا شکر رہا کہ سب رپورٹس کلیئر تھی۔ اچانک ایک خالہ کی بیٹی فیروزہ کی شادی آ گئی۔ فیروزہ میری نہ صرف کزن تھی بلکہ بہت اچھی دوست بھی تھی۔ سب کچھ بھول کر میں اس کی شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گئی۔ شادی سے ایک ہفتہ پہلے تو ہم سب خالہ کے گھر میں ہی شفٹ ہو گئے۔ ان کا گھر بھی اسی شہر میں تھا۔ شادی کے ہنگاموں نے سب کو تھکا کر رکھ دیا۔ اللہ اللہ کر کے وہ دن بھی آ گیا جس دن فیروزہ نے رخصت ہو کر سسرال جانا تھا۔ 2 دن بعد ان کا ریسیپشن تھا۔ شادی کے ہنگامے ختم ہوئے تو زندگی جیسے ایک دم سے ٹھہر سی گئی۔ مارا یونیورسٹی چلی جاتی تو میں سارا دن گھر میں بور ہوتی رہتی۔ رزلٹ آنے میں ابھی کچھ وقت باقی تھا۔ میں خود کو مصروف کرنے کے لیے کوئی جاب کرنا چاہتی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میری زندگی میں اچانک ہی تبدیلی آنے والی ہے۔ اپنے کمرے میں بنی کپڑوں کی الماری سے کپڑے لینے کے لیے کھولے تو اس میں کپڑے بہت کم پڑے ہوئے تھے۔ یہ میرے کپڑے کہاں چلے گئے؟ حیرانگی سے میں نے سوچا تو سب کو پڑھی الماری میں پڑے ہوئے تھے، اچانک ہی کہاں غائب ہو گئے ہیں۔ الماری کے سامنے کھڑی حیرت سے دیکھتے ہوئے میں سوچ رہی تھی، کہیں ایسا تو نہیں کہ چمبیلی بوا آئی ہوں اور ماما نے میرے سارے کپڑے اٹھا کر دے دیے ہوں۔
अचानक से मेरे जहन में ये ख्याल आया तो अलमारी बंद करके जल्दी से मैं नीचे आ गई। मेरा ख्याल बिल्कुल सही साबित हुआ, क्योंकि चंबेली बुआ एक सोफे पर बैठी हुई थी और उनके सामने मेरे इस्तेमाल शुदा कपड़ों का ढेर लगा हुआ था, जिन्हें वो तरतीब से अपने बैग में रख रही थी। मुझे ये समझ नहीं आती कि इस घर में मेरे साथ किसी को क्या दुश्मनी है। हर बार आप मेरे कपड़े उठाकर दे देती हैं, आखिर ऐसा क्यों है? मैंने बगैर किसी परवाह के मामा के सामने खड़े होकर गुस्से से कहा। इरम, अपने लहजे पर गौर करो, ये तुम किस लहजे में मुझसे बात कर रही हो? मामा ने वसूली निगाह से मुझे देखते हुए कहा। वो इस वक्त शदीद गुस्से में दिखाई दे रही थी। आपको न जाने मेरे कपड़े बांट कर क्या सुकून मिलता है, जो हमेशा मेरे कपड़े बांट देती हैं। अब की बार मैंने धीमे मगर नखुवत भरे अंदाज से कहा, मैंने तुम्हें पिछली बार भी बताया था कि इनकी पोती तुम्हारी हम उम्र है, इसीलिए ये मुझसे तुम्हारे कपड़े लेने आती हैं। मामा ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। चंबेली बुआ के सामने इस तरह के लहजे में बात करने पर वो शदीद गुस्से में आ गई थी, लेकिन मैं रोज रोज के इस तमाशे से भी तंग आ चुकी थी। मेरे इस्तेमाल शुदा कपड़े चंबेली बुआ लेने के लिए जब जी चाह मुंह उठाकर आ जाती थी। आज मैंने उनसे दो टोक बात करने का फैसला कर लिया था। वो सबसे बेनियाज कपड़े अपने बैग में ठूंसने में मसरूफ थी। आपकी पोती का जी नहीं भरता कपड़ों से? अगर वो खुद कपड़े नहीं बना सकती तो इस्तेमाल करने में तो एहतियात कर सकती है, ताकि आपको रोज रोज मेरे कपड़े मांगने की मुशक्कत न करनी पड़े। सख्त लहजे में उनकी तरफ देखते हुए मैंने कहा, बेटी, मैं कौन सा नए कपड़े लेकर जाती हूँ? पुराने कपड़े हैं तो लेकर जाती हूँ। अगर तुम्हें इन पर भी एतराज है तो आज के बाद मैं लेने के लिए नहीं आऊंगी। चंबेली बुआ ने हाथ रोक कर मेरी तरफ देखते हुए कहा, मेरे कहने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अब आपको आदत पड़ चुकी है दूसरों की चीजें इस्तेमाल करने की। कोई लिहाज रखे बगैर मैंने तंग आकर कहा, हमने तो इस घर का नमक खाया है, अपनी सारी जवानी इस घर की खिदमत में लगा दी। शादी के बाद भी मैंने इस घर में काम करना नहीं छोड़ा था। अपने छोटे छोटे बच्चे उठाकर भी जाती थी, जिसमें ताकत नहीं रही कि तुम लोगों की खिदमत कर सकूं, लेकिन आज तक किसी ने मुझे इस तरह बेइज्जत नहीं किया जिस तरह आप कर रही हैं। आप नहीं जानती हैं कि मेरी कौन सी मजबूरी मुझे आपके दर पर ले आती है, और मुझे यकीन है जिस रोज़ आपको हकीकत का पता चलेगा आपको पछताना पड़ेगा। चंबेली बुआ ने तासुफ भरी नज़रों से मेरी तरफ देख कर कहा। उनके झुर्रियों ज़्यादा चेहरे पर दुख के असरात साफ दिखाई देने लगे थे। इरम, इससे पहले कि मेरा हाथ उठ जाए तुम यहाँ से चली जाओ। तुम दिन ब दिन हद से ज़्यादा खुदसर और बदतमीज़ होती जा रही हो। तुम्हारा इलाज करना पड़ेगा, मामा ने गरजते हुए कहा। उनके अंदाज से पता चल रहा था कि अगर मैं यहाँ से ना गई तो कुछ बाइद नहीं कि वो मुझ पर हाथ उठा लेती, इसीलिए इस वक्त यहाँ से निकल जाना ही मुनासिब समझा। मायरा के कमरे का दरवाज़ा खोलकर बड़बड़ाती हुई उसके कमरे में दाखिल हो गई। क्या हुआ है, इतने गुस्से में क्यों हो? वो फ़ोन पर मसरूफ़ थी। मुझे देखते ही फ़ोन एक साइड पर रखकर पूछा, तुम बताओ मुझे, तुम्हारे कपड़े मामा ने उठाकर दे दिए हों। हमेशा मेरे कपड़े ही चंबेली बुआ को दे देती हैं और मुझसे पूछती हैं कि गुस्सा क्यों कर रही हो। आज भी मेरे कपड़े दे रही हैं और मना करने पर मुझे ही डांट पड़ रही है। उनके सामने बेड पर बैठते हुए मैंने शिकायती अंदाज से कहा, इसमें गुस्सा करने वाली क्या बात है? अगर मामा तुम्हारे कपड़े किसी गरीब को दे देती हैं तो ये अच्छी बात है ना। सबसे ज्यादा कपड़े बनाकर भी तो तुम्हें ही देती हैं। मायरा ने मुझे समझाने की कोशिश करते हुए कहा, मुझे गुस्सा इस बात पर आता है कि वो सिर्फ मेरे कपड़े ही क्यों देती हैं, और हर 2-3 महीने के बाद कपड़े बांटने की उन्होंने कोई मन्नत मानी हुई है? मैंने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा, मन्नत ही मानी हुई है, इसीलिए तुम्हारे कपड़े उठाकर दे देती हैं। अचानक ही मामा ने कमरे में दाखिल होकर कहा। मायरा के बजाय मामा ने इसका जवाब दिया। उनके चेहरे पर गुस्से के असरात साफ दिखाई दे रहे थे। आज तुमने किसी दूसरी औरत के सामने जो रवैया अख्तियार किया था, इसका मतलब है कि तुम हमारे घर की हर रवायत और तरबियत को भूल चुकी हो। अगर मैं तुम्हारे कपड़े किसी गरीब को दे देती हूँ तो उसके बदले में तुम्हें बनवा कर भी देती हूँ। जब तुम्हें पुराने कपड़ों के बदले नए कपड़े मिल जाते हैं तो फिर गुस्सा किस बात का? मामा ने ऊंची आवाज में गुस्से से पूछा। मुझे गुस्सा कपड़े देने का नहीं, बल्कि इस बात का होता है कि वो हर 2-3 महीने बाद ही मुंह उठाकर कपड़े मांगने के लिए क्यों आ जाती हैं। अगर उनके पास वसाइल नहीं है तो जो कपड़े उनको एक बार दिए जाते हैं वो संभाल कर क्यों नहीं रखती? उनकी पोती को भी इस बात का एहसास होना चाहिए कि वो उसके लिए कपड़े मांग कर लाती हैं, वो एहतियात से इस्तेमाल करे। मामा के गुस्से को देखते हुए मैंने भी ऊंचे लहजे में अपनी बात पर जोर देते हुए कहा, तुम ना समझो, इसलिए हालात की नज़ाकत को समझ नहीं पा रही। क्या तुम समझती हो कि मेरी तुमसे कोई दुश्मनी है जो सिर्फ तुम्हारे कपड़े देती हूँ? ऐसी बात हरगिज नहीं है। मायरा और ताहा के पुराने कपड़े भी मैं ज़रूरतमंदों में बांट देती हूँ, सिर्फ तुम्हारे कपड़े ही चंबेली बुआ लेकर जाती हैं। मामा सांस लेने के लिए रुकी तो मायरा ने उठकर उन्हें अपनी जगह पर बिठा दिया
اور خود سامنے والے صوفے پر جا کر بیٹھ گئیں۔ آج تم نے جس طرح چنبیلی بوا سے بات کی ہے انہیں شدید صدمہ پہنچا ہے تمہارے رویے سے، اور وہ ناراض ہو کر چلی گئی ہیں، ماما نے دکھی لہجے میں کہا۔ میں نے کوئی غلط بات نہیں کی تھی، میں نے مختصر جواب دیا۔ وہ ہماری بہت پرانی ملازمہ ہیں، میری شادی سے پہلے بھی وہ اس گھر میں کام کر رہی تھی، اب وہ بوڑھی ہو گئی ہیں اسی لیے کام نہیں کر سکتی، اور تم یہ بھی نہیں جانتی کہ ان کے ہم پر کتنے احسانات ہیں۔ آپ کی بار ماما نے دھیمے لہجے سے کہا۔ تم بہت چھوٹی تھی جب ہم بہت بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گئے تھے، یہ تو چنبیلی بوا ہیں جنہوں نے ہماری مدد کی اور ہم اس مصیبت سے نکل سکے۔ میری خاموشی پر ماما نے بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، ہمارے اس گھر کے ذہن میں جہاں آج کل گاڑی کھڑی کرنے کے لیے گیراج بنا ہوا ہے وہاں بیری کا درخت ہوتا تھا۔ گرمیوں کی دوپہر میں ہم اس درخت کے نیچے چارپائیاں بچھا کر بیٹھا کرتے تھے۔ تمہیں نہ جانے کیا ہوا، جب بھی اس درخت کے نیچے جاتی تو زور زور سے رونے لگتی، چیختی، چلاتی، آنکھیں بند کر لیتی، تب تک روتی رہتی جب تک کمرے میں نہ آ جاتی۔ تمہارے اس طرح رونے سے ہم سب پریشان ہو گئے تھے۔ تمہاری دادی کے مطابق تم ڈر جاتی ہو اسی لیے رونا شروع کر دیتی ہو، پھر تم بیمار رہنے لگی، ہر وقت روتی رہتی اور بہت چڑچڑی ہو گئی تھی۔ کھانا پینا تو بالکل ہی چھوڑ دیا تھا جس کی وجہ سے تم بہت زیادہ کمزور ہو گئی۔ ڈاکٹر کی دوا سے بھی کوئی فرق نہ پڑا۔ ہم نے تمہارے علاج میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی، لیکن تمہاری حالت روز بروز خراب ہو رہی تھی۔ ڈاکٹرز مایوس ہو گئے تھے، بستر پر لیٹی تم ہڈیوں کا ڈھانچہ دکھائی دیتی تھی۔ ہم نے تمہارا روحانی علاج بھی کروایا مگر کوئی خاص افاقہ نہ ہوا۔ تم بیٹھے بیٹھے ایک دم چیخنے لگ جاتی اور پھر ہوش میں بیگانی ہو جاتی۔ ہم سب تمہاری حالت دیکھ کر مزید پریشان ہو جاتے۔ چنبیلی بوا کے محلے میں ایک بزرگ رہتے تھے، بوا کے کہنے پر ہم تمہیں ان کے پاس لے کر گئے۔ انہوں نے اپنے علم کی مدد سے بتایا کہ تمہارے ساتھ ہر وقت ایک جڑیل چمٹی رہتی ہے جو تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ وہ غیر مسلم تھی اور انتہائی گندی تھی، مردار کھاتی تھی۔ اس کی نحوست کی وجہ سے تم ہر وقت بیمار رہتی تھی۔ اس بزرگ نے اسے ہم سب کے سامنے حاضر کر لیا۔ تم کیوں اس بچی کے ساتھ چمٹی رہتی ہو؟ تمہاری وجہ سے یہ ہر وقت بیمار رہنے لگی ہے۔ میں اس بچی کو تنگ نہیں کرتی بلکہ بہت پیار کرتی ہوں، یہ میری وجہ سے بیمار نہیں رہتی۔ اس نے پیار بھری نظروں سے تمہاری طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم غیر مسلم ہو اور صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھتی جس کی وجہ سے یہ بچی بیمار رہتی ہے۔ تم اپنی دنیا میں ہی کسی بچی سے دل لگا لو۔ بابا جی نے اسے آرام سے سمجھاتے ہوئے کہا، میری بچی بالکل اسی بچی کی ہم عمر تھی جو مر چکی ہے، اسی لیے مجھے یہ اچھی لگتی ہے، میں اسے چھوڑ کر جانے والی نہیں ہوں۔ اس نے ہٹ دھرمی سے جواب دیا، تمہارے اور بچے بھی تو ہوں گے، ان کا خیال رکھو، ایک بچی کے مر جانے سے دنیا ختم تو نہیں ہو جاتی۔ اب کی بار بابا جی نے غصے سے کہا، میری اور بھی 2 بچیاں ہیں لیکن جو بچی مر چکی ہے وہ بالکل مجھے اس بچی کی طرح دکھائی دیتی ہے۔ یہ جب روتی ہے یا کھیلتی ہے تو مجھے اپنی بچی کی یاد ستانے لگتی ہے، اس بچی میں مجھے اپنی بچی دکھائی دیتی ہے۔ اب کی بار اس نے روتے ہوئے کہا، اگر تم اس بچی کے ساتھ رہنا چاہتی ہو تو تمہیں اپنا مذہب بدلنا پڑے گا، اسلام قبول کرنے کے ساتھ ساتھ حرام اور مردار کھانے بھی چھوڑنے پڑیں گے، اور اپنی صفائی کا بھی خاص خیال رکھنا پڑے گا۔ اگر تم ایسا نہیں کر سکتی تو ٹھیک ہے، ورنہ تمہیں اس گھر سے جانا پڑے گا۔ بابا جی نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، کبھی بھی اس گھر کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی اور نہ ہی اس کو چھوڑوں گی۔ بابا جی کی بات سن کر وہ ایک دم سے غصے میں آ گئی۔ میں تمہارے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کرنا چاہتا، بہتر یہی ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ۔ ہمارے گھر کے پچھلی طرف درختوں کی بہتات ہے اور بہت سے جنات کے قبیلے بھی آباد ہیں، بہتر یہ ہے کہ تم ان کے گھر سے نکل جاؤ اور ان علاقوں میں آ کر آباد ہو جاؤ۔ بابا جی نے تیز لہجے میں کہا، مجھے اس بچی سے بہت پیار ہو چکا ہے، میں اسے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ وہ تمہاری طرف دیکھتے ہوئے محبت بھرے انداز سے بولی، اور اب تم مجھے سختی کرنے پر مجبور کر رہی ہو۔ بابا جی نے اسے دھمکی دیتے ہوئے کہا، اگر تم لوگوں نے مجھے مجبور کیا تو میں اس بچی کو جان سے مار دوں گی۔ اس نے اپنی سرخ انگارہ آنکھوں سے تمہاری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ بابا جی کی آنکھیں بند ہو گئی اور زیر لب کچھ پڑھ کر اس پر دم کیا تو وہ چیخنے لگی، مجھے چھوڑ دو، تنگ نہ کرو، اس نے چیختے ہوئے کہا۔ بابا جی نے اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑا تو وہ مچھلی کی طرح تڑپنے لگی اور معافیا مانگنے لگی، مجھے چھوڑ دو، میں اس بچی کو چھوڑ کر چلی جاؤں گی، اس نے تکلیف سے کراہتے ہوئے کہا۔ بابا جی نے اس کا ہاتھ چھوڑا تو وہ لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ میں اس پھول جیسی بچی سے پیار کرتی ہوں، آپ لوگوں کو اگر کوئی تکلیف ہے تو میں اسے ایک شرط پر چھوڑ دوں گی، اس بچی کے استعمال شدہ کپڑے مجھے دے دیا کریں تو میں اپنی بچیوں کو پہنا لیا کروں گی، ان کپڑوں میں سے مجھے اس کی خوشبو آیا کرے گی تو میرا دل سکون میں آ جایا کرے گا، اس نے دکھی لہجے سے کہا۔ مجھے اس کی بات ماننے سے کوئی انکار نہ تھا، ہمارے پاس اللہ کا دیا سب کچھ تھا،
इसीलिए मैं इस बात पर राजी हो गई। बाबा जी को अंदेशा था कि वो अगर हमारे घर आएगी तो हो सकता है कि अब अपनी बात पर कायम न रह सके और दोबारा तुम्हें कोई तकलीफ शुरू कर दे। इसीलिए उन्होंने बुआ की ड्यूटी लगाई कि वो हर 2 से 3 माह के बाद हमारे घर से कपड़ों का बैग ले आया करेंगी और यहाँ जंगल में किसी दरख्त के नीचे रख दिया करेंगी। उस दिन से लेकर आज तक बुआ बगैर किसी लालच के हमारे घर से कपड़े ले जाती हैं और जंगल में रख देती हैं। लेकिन तुम न जाने क्या समझती हो, तुम्हारे कपड़ों के बगैर क्या कोई रह नहीं सकता। तुमने आज उन्हें इतनी बातें सुनाई, उन्होंने आइंदा आने से इनकार कर दिया था। मेरी मिन्नत समाजत करने पर बहुत मुश्किल से वो इस बात पर राजी हुई हैं कि आज के बाद वो खुद नहीं आएंगी बल्कि मैं खुद उन्हें कपड़ों का बैग पकड़ा दिया करूंगी ताकि अंदर उन्हें ना आना पड़े। सारी बात मुकम्मल करके मामा ने एक लंबा सांस लिया और बैकग्राउंड के साथ टेक लगा ली। मैं और मायरा बहुत तवज्जो से उनकी बात सुन रहे थे। मुझे हैरत हुई कि जन्नात इंसानों के कपड़ों का क्या करते होंगे। मामा, जन्नात और इंसान में जिस्मानी फर्क बहुत ज्यादा होता है। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि जन्नात मेरे कपड़ों का क्या करते होंगे। जहन में आने वाला सवाल आया तो मैंने जल्दी से मामा से पूछ लिया। मैं भी यही सोचा करती थी कि जन्नात इंसानों के लिबास का क्या कर सकते हैं। इसका इजहार मैंने बाबा जी के सामने किया तो वो मुस्कुराने लगे। जन्नात इंसान से मुख्तलिफ होते हैं लेकिन लिबास, खाना और तमाम ज़रूरी हाजात से बिल्कुल इंसानों की तरह मुज़य्यन होते हैं। अगर मैं इस्तेमाल शुदा कपड़े उन्हें देती हूँ तो इसमें मेरा नुकसान तो कुछ नहीं होता। एक छोटी सी शर्त पर वो तुम्हारी ज़िंदगी से चली गई। मुझे इससे बढ़कर और कुछ नहीं चाहिए था। मामा ने मुझे तफसील से जवाब दिया। इतनी बड़ी बात आपने आज तक हमसे छुपाई हुई थी। अगर आप पहले ही हमें बता देती शायद आज ये मसला ही न होता। मायरा ने शिकवा करते हुए कहा। मुनासिब नहीं समझा कि आप सबके जहनों में खौफ की कोई कैफियत पैदा की जाए, इसीलिए आज दिन तक इस बात को छुपाए रखा और शायद सारी उम्र छुपाए ही रखती। लेकिन आज इरम की इस हरकत ने मुझे हकीकत बताने पर मजबूर कर दिया। अब आप तीनों बहन भाई समझदार हो चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि इस मसले को अपने जहन पर सवार नहीं करेंगे। मामा ने कहा। मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। मैंने चंबेली बुआ को आज बहुत बुरा भला कह दिया था। आप ऐसा करना कि अगली बार जब वो गेट पर आएँ तो मुझे बता देना, मैं खुद उनसे जाकर माफ़ी मांग लूँगी और उन्हें मना लूँगी। मैंने शर्मिंदा होते हुए कहा। इसीलिए तो कहते हैं कि बोलने से पहले सोच लेना चाहिए। वालिदैन औलाद का कभी बुरा नहीं चाहते। ये बात हर औलाद को पता होनी चाहिए। मामा ने मुझे समझाते हुए कहा। मैं कोशिश किया करूँगी कि आपकी किसी बात से इख्तलाफ न करूँ और हर बात मानूँ। मैंने सर झुकाते हुए कहा। मुझे अपनी गलती का एहसास हो रहा था। अपने कमरे में घुसकर हर वक्त बैठी न रहा करो। घर के कामकाज में मुलाजमा के साथ साथ हाथ बटाया करो। बैठते उठते हुए मामा ने नया हुक्म जारी किया तो हम दोनों एक दूसरे को हैरत से देखने लगे। किचन के कामों से तो मेरी जान जाती थी लेकिन मामा की बात से इनकार करना तो मुमकिन नहीं था। अब यहाँ पर आराम करने के बजाय नीचे चलते हैं ताकि मामा से दोबारा डांट न सुननी पड़े। मारा ने उठते हुए कहा। शाम को पापा घर आ गए तो मामा ने चंबेली बुआ वाला सारा वाक़ा उन्हें बता दिया, जिस पर वो अफसोस भरी निगाहों से मेरी तरफ देखने लगे। रात के खाने के बाद मैं अपने कमरे में आ गई। लिबास तब्दील करके वॉशरूम से बाहर निकली तो कमरे में धरी रिवॉल्विंग कुर्सी झूल रही थी। मारा को कोई काम होगा इसीलिए वो कमरे में आई होगी। कुर्सी को झूलते देखकर मैंने सोचा, तुम मेरे कमरे में आई थी क्या? कोई काम था? इस कमरे में जाकर मैंने उससे पूछा। नहीं, मैं तो तुम्हारे कमरे में नहीं आई। हैरान नजरों से मेरी तरफ देखते हुए उसने इनकार में सर हिला दिया। हो सकता है मुझे कोई गलतफहमी हुई हो। मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और कमरे में वापस आ गई। कुर्सी अभी तक झूल रही थी, जैसे कोई उस पर बैठा हुआ हो या अभी उठकर गया हो। खौफ के मारे मैं अपनी जगह पर मफलूज होकर रह गई। ये सब क्या हो रहा था मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। कौन है कमरे में? सामने आकर बात करो। कमरे में इधर उधर देखते हुए मैंने आवाज लगाई और खामोशी से जवाब का इंतजार करने लगी। कुछ लम्हे गुजर गए लेकिन कोई जवाब ना आया तो मैं दोबारा ऊंची आवाज से पूछने लगी, कमरे में कौन है? सामने आ जाए। कुर्सी मुसलसल झूल रही थी। अचानक ही मेरी नजरों में वो मंजर देखा जो आज से पहले मैंने कभी न देखा। एक स्याह रंग के होला कुर्सी से उठा और सरसराहट की आवाज के साथ ही हवा में उड़ता हुआ खिड़की से बाहर निकल गया। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। खौफ से मेरे रोंगटे खड़े हो गए। आवाज गले में दब कर रह गई। जोर जोर से चीख कर सबको बुला लूंगी लेकिन मेरा जिस्म मुंजमद हो चुका था। चाहते हुए भी किसी को आवाज न दे सकी। कुछ देर बाद जब आसान बहाल हुए तो दौड़कर कमरे की खिड़की बंद की। ये सब क्या हो रहा था? मेरा जहन ये समझने से कासिर था।
جتنی بھی دعائیں یاد تھی پڑھتے ہوئے بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ اگر ماما یا کسی اور کو بتایا تو سب بہت پریشان ہو جائیں گے۔ آگے جو بھی چیز تھی اس نے مجھے کوئی بات نہیں کی، یا مجھے کسی کو کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ آج کل یونیورسٹی سے فری تھی، اسی لیے دن چڑھے تک سوتی رہتی تھی۔ 11 بجے کے قریب آنکھ کھولی تو سارا جسم درد سے اکڑا ہوا تھا۔ بہت مشکل سے بیڈ سے نیچے اتری اور خود کو زبردستی کھڑا کر کے فریش ہونے کے لیے واش روم میں آ گئی۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے چہرے کو دیکھا تو حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ آئینے میں خوفناک شکل کی عورت دکھائی دے رہی تھی۔ پیچھے مڑ کر دیکھا تو کوئی بھی موجود نہیں تھا، جبکہ آئینے میں وہ عورت بدستور دکھائی دے رہی تھی۔ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا اور آئینہ زمین پر گر کر کرچی کرچی ہو گیا۔ میں چیخیں مارتے ہوئے کمرے سے باہر بھاگ گئی۔ دیوار کا سہارا لیتے ہوئے کمرے سے باہر آئی۔ کیا ہوا ہے؟ کیوں چیخ رہی ہو؟ مائرہ نے میرے سامنے آ کر فکر مندی سے پوچھا۔ وہ میرے کمرے میں کوئی، میں اٹک اٹک کر جواب دینے لگی۔ میری چیخوں کی آواز سن کر ماما بھی آ گئی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تمہارے کمرے میں سب کون ہو سکتا ہے؟ مائرہ نے مجھے تسلی دینے کے لیے کہا اور میرے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر چلی گئی۔ آؤ میرے ساتھ، دیکھتے ہیں کون ہے تمہارے کمرے میں۔ تم تو خواہ ہی ڈر رہی ہو۔ ماما نے بھی ہاتھ پکڑ کر مجھے تسلی دی اور مجھے لے کر کمرے میں آ گئی۔ میرے کمرے میں چاروں طرف دیکھ رہی تھی، برج اور صوفے کے نیچے جھانک کر تلاش کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، تمہیں وہم ہوا ہوگا۔ اچھی طرح سے دیکھنے کے بعد مائرہ نے کہا، مجھے بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ تم نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا ہے، اسی لیے آپ لوگوں کو کوئی بات نہ بتانا چاہتی تھی۔ کل ہمارے درمیان جو باتیں ہوئی تھی شاید ان کا اثر ہے جو تم دونوں ڈر گئی ہو، ماما نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ ماہا اور ماما سہارا لے کر مجھے سیڑھیوں سے نیچے لے کر آئیں۔ ماما کے کمرے میں مجھے بیڈ پر لٹا دیا۔ جلدی سے اس کے لیے ناشتہ لے آؤ، اس کے بعد اسے میڈیسن دوں گی تاکہ اس کی صحت بہتر ہو جائے۔ ماما نے مائرہ سے کہا تو وہ کمرے سے باہر چلی گئی۔ آپ نے ایک بات نوٹ کی ہے، جب بھی آپ میرے کپڑے چمبیلی بوا کو دیتی ہیں اسی دن رات کو میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ میں نے ماما کی طرف دیکھ کر کہا، یہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، مجھے بھی ایسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ آپ جب بھی اس کے کپڑے جنات کے لیے بھیجتی ہیں یہ بیمار پڑ جاتی ہے۔ مائرہ نے کمرے میں داخل ہو کر کہا، وہ ناشتے کے لیے ملازمہ کو کہہ کر آئی تھی۔ تم دونوں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے۔ اب کی بار جب بوا آئیں تو میں ان سے کہوں گی کہ ان بزرگوں سے دوبارہ بات کریں اور اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں، ماما نے سوچتے ہوئے کہا۔ ناشتے کے بعد میں نے میڈیسن لی اور آرام کرنے کے لیے لیٹ گئی۔ شام تک میری طبیعت کافی بہتر ہو چکی تھی۔ اچانک ہی موسم نے انگڑائی لی، کالے بادلوں نے آسمان کو ڈھانپ لیا اور ٹھنڈی ہواؤں نے موسم کو خوشگوار بنا دیا۔ تہا اس وقت کلب کرکٹ کھیلنے کے لیے گیا ہوا تھا۔ اس خوبصورت موسم کو انجوائے کرنے کے لیے میں، ماما اور ماہا لان میں بیٹھ گئیں۔ ٹھنڈی ہوا بہت بھلی محسوس ہو رہی تھی۔ ہم تینوں آپس میں باتیں کرنے میں مصروف تھی کہ پاپا بھی آ گئے۔ ماما نے ملازمہ کو چائے بنانے کا کہا۔ ایسا بہت کم ہوتا تھا کہ پاپا سر شام ہی گھر آ جائیں۔ ان کے آنے سے تو ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ گھر میں رونق آ گئی ہے۔ باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ چائے سے بھی لطف اندوز ہو رہے تھے جب اچانک ہی ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آ گیا۔ نہ جانے کہاں سے ہوا کے دوش پر اڑتا ہوا ایک سانپ ہمارے سامنے رکھے ہوئے میز پر آ گرا۔ ہم سب ڈر کر اٹھے اور میز سے دور ہو گئے۔ کالے رنگ کا سانپ انتہائی موٹا اور خوفناک دکھائی دے رہا تھا۔ چور کی آواز سن کر چوکیدار دوڑتا ہوا آ گیا۔ کیا ہوا؟ اور بندوق کی مدد سے سانپ کا نشانہ باندھ لیا۔ لیکن یہ کیا؟ وہ تو اچانک ہی غائب ہو گیا۔ کدھر چلا گیا؟ زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا؟ ادھر ادھر ڈھونڈتے ہوئے چوکیدار نے حیرت سے کہا۔ ہم سب حیران تھے کہ ایک دم سے وہ سانپ کہاں غائب ہو گیا، لیکن کچھ پتہ نہ چل سکا۔ اب مجھے اپنے کمرے سے خوف محسوس ہوتا تھا، اسی لیے میں زیادہ تر مائرہ کے کمرے میں ہی رہتی تھی۔ رزلٹ آنے کے دن قریب آ رہے تھے، اسی لیے سب کچھ چھوڑ کر میں نے اپنا سارا دھیان دعاؤں پر لگا دیا۔ یہ بھی عجیب بات ہے کہ جب وقت گزر جاتا ہے تب طالب علموں کو احساس ہوتا ہے اور پھر وہ کسی معجزے کے انتظار میں بیٹھ کر دن رات دعائیں مانگتے ہیں۔ آج صبح جب سے ماما کی طبیعت کچھ ناساز تھی، وہ میڈیسن لینے کے بعد آرام کر رہی تھی۔ میں یونیورسٹی کی کلاسز شروع ہو چکی تھی، اسی لیے وہ یونیورسٹی گئی ہوئی تھی۔ گھر میں ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ باہر چمبیلی بوا آئی ہیں اور گیٹ سے باہر ہی کھڑی ہیں، کہہ رہی ہیں بڑی بیگم صاحبہ کو بلا دو اور کپڑوں کا بیگ بھی لا دو۔ میں فون پر گیم کھیلنے میں بیزی تھی جب ملازمہ نے آ کر بتایا، جو بیگ ماما نے تیار کیا اسے دروازے کے پاس رکھ دو، میں آتی ہوں۔ فون بند کر کے رکھتے ہوئے میں نے کہا۔ اچانک سے میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی، چادر سے اچھی طرح خود کو ڈھانپا اور چہرے کو بھی چھپا لیا۔ ماما کے پرانے کپڑے ایک شاپر بیگ میں ڈالے اور گیٹ پر آ گئی۔ بڑی بیوی صاحبہ سو رہی ہیں، انہوں نے یہ کپڑے بیگ میں بند کر کے رکھے ہوئے تھے، یہ لے جاؤ۔ دروازے سے ہاتھ باہر نکال کر بیگ اس کی طرف بڑھا دیا۔ تم کون ہو؟
बुआ ने हैरत से पूछा। मैं इस घर की मुलाजमा हूँ, मैंने मुख्तसर जवाब दिया और वापस पलटी। मामा की तबीयत तो पहले ही खराब थी, रात के पिछले पहर उनकी तबीयत ज्यादा खराब हो गई। पापा अस्पताल लेकर जाना चाहते थे, लेकिन मामा अस्पताल जाने के लिए राजी नहीं हो रही थी। मामा दर्द की शिद्दत से कर्राह रही थी। उन्हें तकलीफ में देखकर मुझे भी बहुत तकलीफ महसूस हो रही थी। ये सब मेरी वजह से हुआ था। अगर मैं मामा के कपड़े ना देती तो उन्हें ये तकलीफ भी बर्दाश्त न करना पड़ती। मामा की हालत देखकर मैंने पापा को सारी बात बता दी। तुम हर वक्त हमारे लिए कोई न कोई मसला ही बनाकर रखती हो। क्या जरूरत पड़ी थी माँ के कपड़े देने की? उसने तुम्हारे साथ झूठ तो नहीं बोला था? पापा ने गुस्से से कहा। अब सब होने का इंतजार करो। मैं चंबेली बुआ के घर जाऊंगा और उनसे इस मसले पर बात करूंगा। हो सकता है वो कोई हल निकाल लें। पापा ने कुछ सोचते हुए कहा। मामा ने दर्द की दवा खाई तो कुछ सुकून महसूस कर रही थी। सुबह सवेरे ही पापा बुआ की तरफ रवाना हो गए। जल्दी उनकी वापसी भी हो गई। जल्दी से अपनी माँ को तैयार करो और तुम भी जा रही हो। जाओ, हम अभी इसी वक्त एक रूहानी बुजुर्ग के पास जा रहे हैं। पापा ने मामा से तैयार होने के लिए कहा। क्या हम उन्हीं बाबा के पास जा रहे हैं जिनके पास आप बचपन में मुझे लेकर गए थे? मैंने पूछा। वो बुजुर्ग बाबा इंसान की औलाद, किसी जिन की औलाद नहीं जो 500 साल तक जिंदा रह सकें। वो तोड़ न जाने कब के फौत हो चुके हैं। उन्हीं की गद्दी नशीन हैं ये बुजुर्ग भी, जिनके पास हमने अभी जाना है। पापा ने मेरे पूछने पर गुस्से से जवाब दिया। पहले हमने चंबेली बुआ को उनके घर से लिया और फिर आस्थाने पर पहुंच गए। आस्थाने पर मर्दों और औरतों का हुजूम लगा हुआ था। दुखों के मारे लोग न जाने कहां कहां से आए हुए थे। हर कोई किसी न किसी मसले या बीमारी से दो चार था। चंबेली बुआ ने फोन पर हमारे लिए वक्त ले लिया था, इसीलिए हमें इंतजार की कोफ्त उठानी नहीं पड़ी। पापा ने तफसील से सारा मसला उस रूहानी बाबा जी को बताया। सफेद रंग के साफ सुथरे लिबास में मलबूस बाबा जी सफेद दाढ़ी में बहुत ही भले दिखाई दे रहे थे। जमीन पर एक दायरा लगाकर उसके दरमियान मुझे बिठा दिया और कुछ पढ़ने लगे। थोड़ी देर बाद मुझे उनकी कड़कदार आवाज सुनाई दी तो मैंने आंखें उठाकर देखा तो वो औरत जो मुझे वॉशरूम के आईने में दिखाई दी थी वो मेरे सामने बैठी थी। तुम इन मासूम लोगों को क्यों तंग करती हो? क्यों? इन्हें क्या हुआ है? ये अपने बच्चे के इस्तेमाल शुदा कपड़े तुम्हें दें? बाबा जी गुस्से से पूछ रहे थे। मुझे बचपन में ये बच्ची बहुत अच्छी लगती थी। मेरी इस बच्ची मर गई थी, इसीलिए मुझे इससे बहुत प्यार है। इसके इस्तेमाल शुदा कपड़ों से मुझे इसकी खुशबू आती है, लेकिन इस बार इन कपड़ों के बजाय इसकी माँ के कपड़े आ गए थे और इसमें चंबेली बुआ की बेइज्जती भी की थी। बुआ ने कपड़े मखसूस दरख्त के नीचे रखे तो गुस्से से फिजा में देखती हुई बोली, तुम्हारी वजह से आज मुझे छोटी सी बच्ची से बेइज्जत होना पड़ा है। मुझे इस पर बहुत गुस्सा आ गया था, इसीलिए मैं उसके घर चली गई और इसे डराया, जबकि तुम मेरे उस्ताद मोहतरम से वादा किया था कि उसके घर कभी नहीं जाओगी। तुमने वादा तोड़ा, तुम्हें इसकी सजा मिलनी चाहिए। बाबूजी ने गुस्से से कहा। मैं इसके घर नहीं जाना चाहती थी, इसकी इस हरकत ने मुझे मजबूर कर दिया। उसने सफाई पेश करने की कोशिश की। इसकी माँ के कपड़ों के साथ तुमने क्या किया था जो इतनी ज्यादा तकलीफ हो रही है? बाबूजी ने उससे पूछा। मैंने सिर्फ खोल कर देखे थे और कुछ भी नहीं किया। तुम्हारे गंदे हाथ जब इनके कपड़ों के साथ लगते हैं तो इनके जिस्म में तकलीफ हो जाती है। तुमने वादा तोड़ने में पहल की है, इसीलिए अब ये तुम्हारे वादे के पाबंद नहीं रहे। बरसों से ये अपना वादा निभा रहे थे, लेकिन अब ये आजाद हैं। अगर तुमने इन्हें तकलीफ पहुंचाने की कोशिश की तो तुम्हें सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। बाबूजी ने उसे सख्त लहजे में धमकी दी। तुम वादा खिलाफी की सजा को जानती हो ना? अगर अभी मैंने तुम्हें माफ कर दिया है तो बाद में कभी नहीं करूंगा। बेहतर यह है कि इनकी जिंदगी से कहीं दूर चली जाओ और दोबारा इन्हें कभी तंग मत करना। बाबा जी ने उसे तंबीह करते हुए कहा। आपने मुझे माफ कर दिया है, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। दोबारा कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी, उसने एहसान मंदाना अंदाज से कहा और बाबा जी की इजाजत से गायब हो गई। अब आप लोग इत्मीनान से अपने घर वापस जाएं। अल्लाह ने चाहा तो अब आप हर तरह से इस आफत से महफूज रहेंगे। बाबा जी ने मुस्कुराते हुए कहा। हम आपके बहुत एहसानमंद हैं, आपने हमें इस मुश्किल से निकाला। पापा ने उनका शुक्रिया अदा किया और आस्थाने से बाहर आ गए। बुआ प्लीज मुझे माफ कर दें, मैं नहीं जानती थी कि मेरे लिए आपको कितनी तकलीफ उठाना पड़ती है। मैंने बुआ के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ बुआ। हर इंसान की इज्जत नफ्स होती है, किसी को छोटा या गरीब समझकर कमतर नहीं समझना चाहिए। मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ, अगर होती तो कपड़े लेने के लिए हरगिज तुम्हारे घर न जाती। बुआ ने प्यार भरे अंदाज में कहा। मैं आज के बाद आपकी इस बात पर अमल करने की पूरी कोशिश करूंगी कि किसी को खुद से छोटा न समझूं और बड़ों का एहतराम करूं। मैंने भी मुस्कुरा कर कहा। वापसी का सफर बहुत पुरसुकून था। ऐसा लग रहा था कि कांधों के ऊपर से कोई भारी बोझ उतर गया हो।
اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔